अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हम जब भी किसी अफ्रीकी मुल्क का नाम सुनते हैं तो हमारे ज़हन में खाना जंगी, प्यास, गुर्बत, स्याह फाम लोग और उनकी दर्दनाक तारीख याद आ जाती है। दोस्तों, जैसा कि अफ्रीका के लोग स्याह रंगत के होते हैं, इसी वजह से पूरे यूरोप वाले इन्हें नीच और गुलाम समझते हैं और वो इनके साथ हर महाज पर दो नंबरी करते रहे हैं, जिससे अफ्रीकन ममालिक आज गुर्बत का शिकार हैं और यूरोपीय ममालिक अमीर से अमीर होते जा रही हैं। इसकी क्या वजह है? और इसके अलावा पूरी अफ्रीकन तारीख में एक ऐसा लीडर जिसने फ्रांस और दीगर यूरोपीय ममालिक की नींदें हराम कर डाली हैं, इसने ऐसा कौन सा दाव खेल दिया जिससे फ्रांसीसी अफवाज भागने पर मजबूर हो गई हैं? तो दोस्तों, ये और बहुत कुछ आज हम जानेंगे इस मुख्तसर वीडियो में। तो दोस्तों, इंतजार किस बात का है? जल्दी से अपनी सीट बेल्ट बांध लीजिए और चलते हैं मुल्क बुर्किना फासो के दिलचस्प और मालूमाती सफर पर। दोस्तों, इस मुल्क का ऑफिशियल नेम है द पीपल्स रिपब्लिक ऑफ बुर्किना फासो, जबकि 1974 से पहले इस मुल्क का नाम अपर वोल्टा था। थॉमस सैंक्रा ने इसका नाम तब्दील करके बुर्किना फासो रख दिया था। इस मुल्क की जून 2025 के मुताबिक कुल आबादी 2,40,00,000 से ज्यादा अफराद पर मुश्तमिल है और इसका कुल रकबा 2,74,000 स्क्वायर किलोमीटर है। इस मुल्क के साथ 6 ममालिक की सरहदें मिलती हैं। इस मुल्क के कैपिटल का नाम है वागाडोगू। इस शहर की कुल आबादी 35,20,820 से ज्यादा अफराद पर मुश्तमिल है। इस शहर की सबसे मशहूर जगह का नाम नेशनल म्यूजियम है। यह म्यूजियम 1962 में तामीर किया गया था। इस म्यूजियम में 7,500 के करीब आसार कदीमा की अशिया, आराइशी जेवरात, मुजस्मे, मौसीकी के आलात और ज़रई आलात नुमाइश के तौर पर रखे गए हैं। दोस्तों, इस मुल्क के कौमी फूल का नाम रेड रोज, कौमी परिंदे का नाम अपर वोल्टा और कौमी जानवर का नाम व्हाइट स्टैलियन ऑफ डोंगुलावी है। दोस्तों, इस मुल्क की सबसे फेमस डिश का नाम है यासा चिकन। ये डिश इस मुल्क में सबसे ज्यादा शौक से खाई जाती है। यहाँ के त्यौहार और फंक्शंस इस डिश के बगैर अधूरे समझे जाते हैं। इस डिश को बड़े एहतमाम से तैयार किया जाता है। ये डिश मुर्गी के गोश्त से बनाई जाती है और यहाँ के लोग इसे रोटी चावल के साथ खाना पसंद करते हैं। दोस्तों, बुर्किना फासो एक मुस्लिम अफ्रीकी मुल्क है जिसका शुमार तरक्की पजीर ममालिक में होता है। दोस्तों, इस मुल्क की सालाना GDP $20 मिलियन है और लोगों की सालाना आमदनी सिर्फ $930 है। मतलब लोग बड़ी तादाद में भूख और प्यास से मरते हैं। दोस्तों, ये मुल्क दुनिया के 10 गरीब तरीन ममालिक में से एक है। यहाँ के 40% लोग खत्ते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। ये मुस्लिम मुल्क भी पिछली कई दिहाइयों से मगरिब की गुलामी का शिकार रहा है। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि वैसे तो ये एक गरीब मुल्क है, लेकिन इस मुल्क से हर साल 80 टन या इससे भी जायद सोना निकाला जाता है और इस सोने की मालियत 5 से 6 बिलियन डॉलर के करीब बनती है। इतना सोना निकलने के बावजूद ये मुल्क गरीब क्यों है? इसकी वजह यह है कि ये सोना ये मुल्क नहीं बल्कि कोई और निकाल कर ले जाता है और वो मुल्क है फ्रांस। जबकि बुर्किना फासो के रिजर्व में सिर्फ 36 किलो सोना मौजूद है। कई सालों से ये सोना फ्रांस चोरी से लूट कर ले जा रहा है। आज आपको जो यूरोप अमीर नजर आता है वो सिर्फ और सिर्फ अफ्रीका और एशियाई ममालिक से लूटमार की वजह से है और अफ्रीका का तो अभी तक खून चूसा जा रहा है। यहाँ के लोगों को भूख और प्यास में रखा जाता है। बुर्किना फासो अफ्रीका का चौथा बड़ा सोना उगलने वाला मुल्क है। दोस्तों, इस मुल्क के प्रेसिडेंट का नाम कैप्टन इब्राहिम ट्रॉरे है, जो सिर्फ 37 साल की उम्र में ही इस मुल्क का सदर बन गया और ये दुनिया का सबसे कम उम्र तरीन सदर है। लेकिन इसके फेमस होने की एक बहुत ही दिलचस्प वजह है, वो ये कि पूरी दुनिया का मीडिया इसके कारनामों की वजह से इसे पूरे अफ्रीका का लीडर मान रहा है। कुछ लोगों का मानना है कि अगर इब्राहिम ट्रॉरे इसी रफ्तार से आगे बढ़ते रहे तो एक वक्त आएगा जब ये पूरे अफ्रीका का लीडर बन जाएगा, जिससे टकराना या निमटना खास तौर पर मगरिब ममालिक के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि आखिर इस शख्स में ऐसी कौन सी खूबी या सलाहियत मौजूद है कि इसने पूरे यूरोप को ललकार दिया है। दोस्तों, इसने 2019 में मिलिट्री ज्वाइन की। ये बचपन से ही ज़हीन था और 2020 में ये मिलिट्री का कैप्टन बन गया। इसने कैप्टन बनने के बाद देखा कि मुल्क की आर्मी के पास पैसा मौजूद ही नहीं
جبکہ یہاں کے سیاستدان عیاشی کی زندگی گزار رہی ہیں۔ دوستو، جنوری 2022 میں فوج نے ملک کا اقتدار سنبھال لیا اور یہ لڑکا اس عمل میں ایک سپاہی کا کام سر انجام دے رہا تھا۔ ملک کا قائم مقام صدر پول ہنری کو بنا دیا گیا۔ جب اس شخص نے بھی وعدے پورے نہیں کیے تو اس لڑکے نے اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر ملک کا اقتدار خود سنبھال لیا اور پورے ملک میں فوجی نظام مسلط کر دیا۔ اس شخص کی قابلیت اور ذہانت کا اندازہ پوری فوج کو تھا، اسی وجہ سے پوری فوج کی رضامندی سے ابراہیم ترارے کو فوج کا صدر بنا دیا گیا۔ دوستوں، سب سے دلچسپ بات یہ، ابراہیم ترارے نے صدر بنتے ہی سب سے پہلے فرانسیسی آرمی کو اپنے ملک سے نکلنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی 1 مہینے کے اندر ملک سے نکلنے کی دھمکی بھی دے ڈالی، جو کہ پوری دنیا کے لیے سب سے حیران کن بات تھی، کیونکہ جو کوئی نہ کر سکا وہ اس نے کر دکھایا۔ پورے ملک کے گولڈ کے لائسنس بھی منسوخ کر دیے تاکہ ملک سے باہر کوئی بھی سونا نہ لے جا سکے، کیونکہ دوستوں، فرانس نے اس ملک کو کئی دہائیوں سے کھوکھلا کیا ہوا تھا۔ ہمیشہ اس ملک میں کٹ پتلی حکومت مسلط کی گئی اور قانون بھی ایسے رکھے گئے کہ یہ لوگ کبھی بھی غربت سے باہر نہ نکل سکیں۔ ملک کا جتنا بھی پیسہ ہوگا اس کا 70% فرانس میں رکھا جائے گا۔ اگر ملک کو پیسے کی ضرورت پڑے گی تو فرانس میں 70% پڑا ہوا وہ پیسہ قرض کی صورت میں دیا جائے گا، جو کہ سود کے ساتھ واپس کرنا ہوگا۔ اور دوستو، اس کے علاوہ یہاں کے سیاستدانوں کے بچوں کو فرانس میں پڑھایا جاتا تھا، جس سے فرانس بچوں کی ذہن سازی اپنے مطابق کرتا تھا تاکہ وہ بڑے ہو کر کٹ پتلی حکومت کا کردار ادا کریں اور فرانس کے اشاروں پر چلیں۔ یہ سلسلہ پچھلی کئی دہائیوں سے چل رہا تھا، جس پر ابراہیم ترارے نے کاری ضرب لگا کر ختم کر دیا۔ دوستو، مغرب کو سب سے زیادہ تکلیف اس وقت ہوئی جب رشیا نے تجارت اور مختلف ترقیاتی منصوبوں پر کام کرنے کے لیے ابراہیم ترارے کو دعوت کا پیغام بھیجا۔ جب یہ نوجوان جہاز سے اترا تو سب لوگ حیران رہ گئے، کیونکہ اس نے کپڑوں یا پینٹ کوٹ کی بجائے آرمی کی یونیفارم پہن کر اس دورے میں شرکت کی، جو کہ خاص طور پر مغرب کے لیے ایک ناقابل برداشت چیز تھی۔ دوستوں، ابراہیم ترارے کا رشیا آنا یہ پیغام تھا کہ اب رشیا بھی اس افریقی ملک کے ساتھ کھڑا ہے۔ آج تک کوئی بھی افریقی لیڈر اس طرح آرمی کی یونیفارم میں رشیا نہیں آیا تھا۔ یہ نوجوان سب کے لیے ایک پیغام تھا کہ میں صرف مہمان کے طور پر نہیں، بلکہ اتحاد بنانے اور اپنے ملک کو غلامی کی زنجیروں سے نکالنے کے لیے آیا ہوں۔ کیونکہ دوستوں، یہ نوجوان افریقہ کو اس غلامی کے نظام سے نکالنے کے لیے پورے یورپ سے ٹکر لینے جا رہا ہے، جبکہ یورپی ممالک یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب اس ملک کے حالات اور بگڑنے جا رہے ہیں۔ لیکن دوستوں، حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ جب سے ابراہیم ترارے صدر بنا ہے، ملک کی معیشت، سالانہ GDP اور تمام شعبوں میں بہتری آ رہی ہے۔ IMF کی رپورٹ کے مطابق بھی برکینا فاسو کی اکانومی پہلے سے بہتر ہوئی ہے، جو کہ اس ملک کے لیے خوش آئند بات ہے۔ دوستو، یہ نوجوان پورے افریقہ کے لیے ایک امید کی کرن بن چکا ہے۔ اس سے پہلے جس افریقی لیڈر نے بھی اس غلامی سے نجات کے لیے یا پھر مغرب کے خلاف بات کی تو اسے شہید کر دیا گیا تھا، اور ابراہیم ترارے پر بھی کئی دفعہ جان لیوا حملے ہو چکے ہیں، جن میں ابراہیم ترارے محفوظ رہے۔ اس ملک کی کرنسی کا نام ہے ویسٹ افریقن CFA فرینک۔ ایک ویسٹ افریقن CFA فرینک پاکستانی 0.49 جبکہ انڈین 0.149 روپے بنتے ہیں۔ جیسا کہ یہ ملک بے حد غریب ہے، اس لیے یہاں ٹورزم نہ ہونے کے برابر ہے۔ امید ہے دوستوں کہ برکینا فاسو کا یہ سفر آپ کے لیے بہت سی نئی اور دلچسپ معلومات سے بھرپور گزرا ہوگا۔ اگر ہماری اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا سیکھنے اور جاننے کو ملا ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اچھا تو فرینڈز، اس طرح کی ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں آپ سے دوبارہ سی ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔